अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, ज़फ़र सईद ज़फ़र नामा के साथ। नाजरीन 2021 के शुरुआत है, जनवरी आ चुका है, जनवरी का पहला हफ्ता गुजर चुका है। ये पूरा हफ्ता सिर्फ इस रिसर्च में गुजारा गया है कि किसी तरह से हम इस बात को तय कर सकें कि 2021 हमारा कैसा होगा। तो नाजरीन आज इस प्रोग्राम में मैं आपको बताऊंगा कि नेशनली और इंटरनेशनली 2021 कैसा हम देख रहे हैं। ये कोई प्रिडिक्शन नहीं है, कोई पेशीन गोई नहीं है, इसको हम फोरकास्टिंग कह सकते हैं। किसी हद तक ये इस मामले में है कि कुछ पैटर्न्स को समझते हुए, कुछ चीज़ों को आइडेंटिफाई करते हुए ये हम कह सकते हैं कि यूं होता नज़र आ रहा है। अब वो क्या होता नज़र आ रहा है, सबसे पहले हम नेशनली देखते हैं। नेशनली 2-3 चीज़ें हैं। सबसे पहली चीज़ जो है वो पॉलिटिक्स है। ऑब्वियसली हमारे गवर्नमेंट और अपोजिशन का जो आपस में मिलान है, गवर्नमेंट और अपोजिशन का जो आपस में इंटरेक्शन चल रही है, जो तल्लुकात है, उसके हवाले से देखते हैं। तो नाज़रीन इस ज़मन में एक बहुत बड़ी खुशखबरी इंशाल्लाह मैं आपको दूंगा आज इस प्रोग्राम में, थोड़ा सा आगे जाके। अभी फ़िलहाल जो ज़रूरी बातें हैं वो पहले कर ले। ज़रूरी बातें कौन सी नाज़रीन? मैंने बड़ी देर से मैं कह रहा हूँ कि मरीम नवाज़ जो है वो सिर्फ एक ही कोशिश कर रही है। मरीम नवाज कह रही है कि भाई ये सिलेक्टेड है, ये इसके सिलेक्टर्स जो है वो इससे राब्ता छोड़े और हमसे बात करें और ये करे और वो करे, और सारी मूवमेंट उसने चलाई हुई है। इस मूवमेंट में सबसे जो कम फाल नजर आ रहे हैं वो बिलावल भुट्टो नजर आ रहे हैं, जबकि फजलुर रहमान जो है वो सर फहरिस्त है। अब सारी दुनिया को पता है कि सर जो मौलवी है फजलुर रहमान ये किराए का मौलवी है। ये एक तजियाकार को इस तरह कहना नहीं चाहिए, लेकिन अब स्टैंड लेना पड़ेगा, अब एक पोजीशन लेनी पड़ेगी। अब ये जो मिला जुला सा रुझान है ना कि हाँ मुजीब रहमान शामी साहब की तरह ये भी ठीक है, वो भी ठीक है, आप भी ठीक कह रहे हैं, मैं भी ठीक कह रहा हूँ, पता नहीं फिर गलत कौन कह रहा है। तो नाज़रीन ये किराए का मौलवी है। किराए के मौलवी का सिर्फ एक ही टास्क है, किसी तरह 2021 के अंदर मरीम नवाज को पाकिस्तान से बाहर भेजा जाए। मरीम नवाज की सारी कोशिश इसी ज़िम्मन में लगी हुई है और मेरा ख्याल है कि वो चली जाएगी। अच्छा, बिलावल भुट्टो क्या करेगा? बिलावल भुट्टो टुक टुक खेलेगा। बिलावल भुट्टो ने अभी आपने देखा होगा गिलगित बल्तिस्तान के इलेक्शन में बहुत जारहाना इनिंग खेली और बड़ी अच्छी पोजीशन भी रही है उसकी। ये ऐसी बात नहीं है कि वो वहां पे हारा है, नहीं, वहां उसने मोबिलाइज किया पीपल्स पार्टी के वर्कर। अब इसी तरह इलेक्शन आ रहा है सेनेट में। पीपल्स पार्टी हमेशा से फेडरल की जमात है, वो फेडरेशन की सियासत करती है, वो सूबों की सियासत नहीं करती। तो पीपल्स पार्टी सेनेट में बड़ा भरपूर रोल प्ले करेगी। वो कश्मीर का इलेक्शन आ रहा है, वहां पे भरपूर रोल प्ले करेगी। जहां पे भी ज़िमनी इलेक्शन होगा, कोई भी इलेक्शन होगा, पीपल्स पार्टी अपना रोल प्ले करेगी, क्योंकि बिलावल को समझ लग चुकी है कि इमरान खान वाहिद रुकावट है बिलावल की राह में। पहले 2 रुकावटें थी बिलावल के वज़ीर आज़म बनने में, 2 रुकावटें थी नाज़रीन, मैं आपको बता रहा हूँ। सबसे बड़ी रुकावट इमरान खान और उससे छोटी रुकावट मरीम नवाज। मरीम नवाज का पत्ता आसफ जरदारी साफ कर चुका है। कैसे? जो कुछ वो फौज के खिलाफ कर चुकी है ना मरीम नवाज, पाकिस्तान की तारीख ये कह रही है, पैटर्न्स ये कह रहे हैं कि आज तक वो कामयाब नहीं हुआ जो इस एस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ लड़ा है। उसकी नस्ल मिटा दी गई है। वो भले भुट्टोज हो, वो वली खान हो, वो जाम सादिक हो, वो और भी बड़े बड़े नाम है। ये शरीफ फैमिली तो कुछ भी नहीं है, ये तो सरमायादार तबका है, ये चंद पैसों के बस बिक जाते हैं या इनका सौदा हो सकता है, कोई बड़ी बात नहीं है। ये मज़ाहमती लोग नहीं है। ये सिर्फ और सिर्फ ये सारी गेम जो आपको नजर आ रही है, इसके पीछे क्या है कि मरीम नवाज 2021 के अंदर पाकिस्तान से बाहर जाना चाहती है। शी विल फ्लाई वेरी सून। फजलुर रहमान उसको बाहर भेजने के लिए अल्लाहकार बना हुआ है, आप समझते हैं। अच्छा, बिलावल भुट्टो क्या कर रहा है? बिलावल भुट्टो कह रहा है कि अच्छा मरीम नवाज साफ हो गई, पीछे रह गया इमरान खान। इमरान खान बूढ़ा आदमी है भाई, एक नहीं तो 2 टर्न और कर जाएगा। मेरा नहीं ख्याल वैसे दूसरा करेगा, लेकिन फर्ज करो एक नहीं तो 2 कर जाएगा ना। इसके बाद कौन है कौमी धारे का सियासतदान? बिलावल भुट्टो। तो आसफ जरदारी ने बिलावल भुट्टो पे ये एहसान किया है कि उसने उसकी राह के तमाम कांटे चुन लिए हैं। खुशखबरी मैंने आपको बतानी थी जो आप सोच रहे थे। नाज़रीन पाकिस्तान में पहली दफा ऐसे होने जा रहा है 2021 में। आप लोग देखेंगे
بڑی خوشخبری ہے، چھوٹی خوشخبری نہیں ہے، بہت بڑی خوشخبری ہے. یہ جو مولانا فضل الرحمان ہے نا، یہ ساری زندگی 1985 سے لے کے آج تک 20 اور 35 سال ہو گئے ہیں اسے یہ گورنمنٹس کو بلیک میل کرتے ہوئے. پیسے لیتا ہے، بلیک میل کرتا ہے، سیٹیں لیتا ہے، کوٹاز لیتا ہے، کبھی ڈیزل بیچتا ہے، کبھی کچھ کرتا ہے، کبھی کچھ کرتا ہے. یہ ساری براعت ختم ہونے جا رہی 2021 میں. اس وقت مولوی کے غصے کا عالم یہ ہے، میں آپ کو اپنی تھیوری پیش کرنے لگا ہوں. آپ لوگوں کو تمام حق حاصل ہے کہ اس کو ریجیکٹ کر دے اگر پسند آئے. اسٹیبلشمنٹ والے مولوی کو اس قدر غصہ چڑھا رہے ہیں، اس قدر غصہ چڑھا رہے ہیں کہ مولوی اس نہج تک پہنچ جائے کہ اس سے واپس نہ آیا جائے. اچھا پھر وہ کیا کرے گا؟ جب ظاہر ہے ایک وہ اس لیول تک پہنچ جائے گا، غصے کا عالم یہ ہوگا کہ پھر وہ بلنڈر کھیلے گا، کیچ آؤٹ ہو جائے گا، مولوی پھر وکٹ چھوڑ کے بیٹنگ کرے گا. تو اسٹیبلشمنٹ بھی یہی چاہتی ہے کہ یہ بیٹنگ وکٹیں چھوڑے، ہم ذرا وہ بلاک ہال میں بالیں پھینکیں، تو پھر دیکھتے ہیں مولوی بولڈ ہوتا ہے، کیچ آؤٹ ہوتا ہے، کہاں ہوتا ہے. مولوی کے غصے کا یہ لیول بنا دیا گیا ہے. یہ مولوی نہیں بول رہا، میں بتا رہا ہوں آپ کو، یہ مولوی کے اندر مولوی کا یار بول رہا ہے. کیسے؟ جو پیغام رساں ہیں وہ کون سے ختم ہو گئے، ابھی بھی پیغام رسانی چل رہی ہے. تو وہ بار بار ایک ہی میسج دے رہے ہیں، مول صاحب نہیں آپ کی کوئی بات نہیں مان رہے، کوئی بات نہیں مان رہے. مولوی ترلے کر رہا ہے، میری یہ بھی مان لو، یہ بھی مان لو، اچھا یہ مان لو، چلو اس سے کم مان لو. وہ کہہ رہے ہیں نہیں مولوی تمہاری بات کوئی نہیں ماننی. پھر مولوی ان کا جواب جلسوں میں دیتا ہے غصے کے اظہار میں کہ میں پھر یوں کر دوں گا، میں یوں کر دوں گا، میں وہ کر دوں گا. تو 2021 میں مولوی بھی فارغ، مریم نواز بھی فارغ. 21 کی بات کر رہا ہوں، پورے سال کی. مریم کیسے فارغ؟ فلائی کر جائے گی. مولوی کیسے فارغ؟ کوئی بلنڈر ایسا کھیلے گا کہ ساری زندگی قومی سیاست کی کے دھارے سے نکل جائے گا. پھر یہ کوئی مفرور ہوگا یا کوئی جلاوطن ہوگا یا جیل میں ہوگا یا کوئی ایسا کچھ ایسا ضرور ہوگا اس کے ساتھ. بلاول ٹھیک سیاست کرے گا، عمران خان ٹھیک سیاست کرے گا، نارمل ہو جائے گا سارا کچھ، کوئی بڑی بات نہیں ہے. جنگ ہو سکتی ہے، وہ ایک انٹرنیشنل افیئر ہے، وہ بعد میں بات کرتے ہیں. اچھا جی اب آگئی ذرا معاشی صورتحال. یہ تو پولیٹیکل صورتحال تھی نا. معاشی صورتحال میں 2021 میں یہ جو مولوی جب بلنڈر کرے گا نا تو مولوی کچھ نہ کچھ بڑا کیوس کریٹ کرے گا اسلام آباد میں، لاہور میں یا پنجاب کے ادھر ادھر. تو 2021 میں معاشی شرح نمو تقریباً نارمل رہے، بہتر رہے. یہ آج سے جیسے آج کل چل رہی ہے، اسٹاک ایکسچینج اپنا وہ 53,000 والا ہدف پورا کرے اسی سال کے اندر اندر. آئل پرائسز جو ہے وہ نارمل رہیں گی، کوئی بہت بڑی اس میں چینج نہیں آنے والا. جابس ٹھیک ملتی رہے گی، بہت زیادہ فرق نہیں پڑنے والا. تو 1 سے 1.5 سے 2% معاشی شرح نمو ہم حاصل کر سکتے ہیں 2021 میں. 1.5 سے 2 میں کہہ رہا ہوں ہوگی انشاءاللہ. ڈالر 160 کے ہی ادھر ادھر، کبھی 5-10% نیچے، کبھی 5-10% اوپر. تو ٹریڈ کا لیول بہتر ہوتا جائے گا دن بدن. چائنا کے ساتھ تعلقات بہتر ہوتا جائے گا دن بدن. تو اس وجہ سے ہمارا جو انٹیک ہے وہ بھی ٹھیک ہوتی جائے گی. یہ 2 اشاریے. موسم کے حوالے سے میں اگر بات کروں تو بارشیں زیادہ ہوگی 2021 میں. 2021 کے سمر میں بارشیں زیادہ ہوگی. اور کچھ عسکری حوالوں سے بات کی جائے تو 2021 میں ہی جنگ ہوگی. اب انٹرنیشنلی کیا ہوگا؟ انٹرنیشنلی سے مراد یہ ہے کہ ہمارے اس خطے میں، سب کانٹیننٹ میں، انڈیا کے ساتھ، چائنا کے ساتھ، ایران کے ساتھ، یہ سارا کچھ بھی ایک بہت بڑا گیم پلان ہے. لیکن آج ٹائم ختم ہو چکا ہے. آج جو ہے وہ یہ باتیں بس اتنی سی میرا خیال ہے مجھے کر کے اجازت لینی چاہیے، کیونکہ وہ اس کے میں چھوٹے سے گلمس دے سکتا ہوں کہ 2021 میں انٹرنیشنلی جو ہے وہ 2-3 بڑی ڈیولپمنٹس ہونے جا رہی ہیں. ایک اس خطے میں گلف ریجن میں، ایک ہمارے سب کانٹیننٹ میں، ایک مشرق وسطیٰ نہیں کہنا چاہیے، سینٹرل ایسٹ ہے وہ، جو ہماری ریاستیں ہیں ادھر ہمارے شمال مغرب میں، رشین اسٹیٹس جو ہیں، جو ان سے ٹوٹی ہوئی اسٹیٹس ہیں. ایک ڈیولپمنٹ وہاں سے ہونے جا رہی ہے. تو کرونا بھی کچھ کرنے جا رہا ہے.
कोरोना वैसे 2021 में पाकिस्तान में बिल्कुल नॉर्मल रहेगा, कोई बड़ी बात नहीं है, इसके पीछे कोई लंबी चौड़ी गेम नहीं रहेगी इंशाल्लाह। तो ये था आज का जफरनामा। अगली एपिसोड में आपको इंटरनेशनली क्या होगा 2021 में, ये नेशनली बताया, फिर 2021 में इंटरनेशनली बताऊंगा। थैंक यू वेरी मच।